दोस्तों, आज की जो मेरी वीडियो है ये बड़ी इम्पोर्टेंट है। यानी कि अब जो ये कोरोना वायरस गया है, इसके बाद जो सबसे ज़्यादा बिज़नेस जिसकी डिमांड होगी, जो सबसे ज़्यादा बिज़नेस की मांग होगी, वो 5 बिज़नेस है। वो आप अगर शुरू करें, अगर आप कोई नया बिज़नेस शुरू करना चाहते हैं, जहाँ कोई आप अपने बिज़नेस के साथ कोई साथ दूसरा बिज़नेस चाहते हैं कि जो आपको अच्छी अर्निंग दे, तो ये 5 बिज़नेस है, उनमें से कोई भी आप शुरू कर दें तो ये नेक्स्ट जितनी भी आप दौर आएगा, वक्त आएगा, उसमें ये बिज़नेस की डिमांड ज़्यादा है। तो मेरी वीडियो देखने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कीजिएगा और लाइक और शेयर भी कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको देख सकें और फ़ायदा उठा सकें। क्योंकि आपको पता है, लोगों के पास इन्वेस्टमेंट है, पैसा है, वो कोई चीज़ बेच भी सकते हैं, कोई प्लाट, कोई प्रॉपर्टी, लेकिन उनके पास वो कोई है नहीं आइडिया कि वो कौन सा बिज़नेस शुरू करें। तो जो मैं आपको बिज़नेस बता रहा हूँ, इन बिज़नेस में अगर वो इन्वेस्टमेंट करते हैं तो उनका 4 से 5 गुना रिटर्न होता है। यानी कि अगर लाख करेंगे तो उनको 5 लाख वापस आएगा। तो सबसे पहला जो बिज़नेस मैं आपको बता रहा हूँ, उनकी डिटेल नीचे इनबॉक्स में भी होगी। मज़ीद अगर उनके मुताबिक आपको डिटेल चाहिए होगा तो मुझे इनबॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं उनकी आपको सारी डिटेल ईमेल कर दूंगा। इसके अलावा आज मैं जो बता रहा हूँ, ये वीडियो शुरू से लेकर एंड तक देखेंगे तो सारी आपको समझ आ जाएगी। तो सबसे पहला जो बिज़नेस कोरोना के बाद दुनिया में जिसकी सबसे ज़्यादा डिमांड है, उसके लिए आपको घर से बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। वो सबसे जो पहला बिज़नेस है वो ई लर्निंग का है। यानी कि ऑनलाइन लर्निंग, इंटरनेट पर लर्निंग करने का जितने भी कोई कोर्स है या कोई स्टडी है, ग्रेजुएशन, मास्टर, कंप्यूटर के, टेक्निकल के, ग्राफिक्स के, डिज़ाइनिंग के, डिजिटल मार्केटिंग के, कोई भी हैं, यानी कि पेंटिंग के लगा लें, हार्डवेयर के भी लगा लें, इलेक्ट्रिशियन के भी लगा लें, प्लम्बरिंग, कोई भी आपको अगर हुनर आता है तो आप उसके मतलब एक पूरी 8 से 10 वीडियो बनाए, जो एक वीडियो 6-7 मिनट की हो और कंप्लीट, यानी 1 घंटे के अंदर अंदर आपकी वो वीडियो कंप्लीट हो जाए, तो उसको आप यूडमी पे या स्किल्स पे या लिंकन जो है, इसके अलावा अभी काफ़ी साइट हैं, यूट्यूब पे डाल सकते हैं। यानी आपका वो वीडियो आपको करोड़ों रुपया इनकम दे सकता है। पहले तो आप एक छोटे से शहर में या एक आपके मोहल्ले में आपकी शॉप वगैरह होगी, वहाँ से अर्निंग करेंगे। लेकिन जो ई लर्निंग है, इसके ज़रिए आप पूरी दुनिया से आपके क्लाइंट, आपको पता है पाकिस्तानी, इंडियन, नेपाली, बांग्लादेशी, ये उर्दू जानते हैं, समझते हैं। तो दोस्तों, ये दो हो गए, ये दोनों ही आपको पता है, जो थोड़ी बहुत भी नॉलेज रखता है, ये दोनों ही बिजनेस ऐसे हैं जिनमें 0% लॉस है। यानी कि 0% इसमें लॉस है और इसकी अर्निंग है जो वो 100 कहते हैं, तो इसकी अर्निंग दोनों में 500 है। यानी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल थोड़ी सी है और अर्निंग 500 प्लस है। तो जो तीसरा बिजनेस है वो, उसकी भी आगे दुनिया में बड़ी डिमांड है, वो है डिलीवरी, यानी कि डिलीवरी सिस्टम। यानी कि डिलीवरी सिस्टम, आपको पता है कि आगे आगे अगर लोग घरों में रहेंगे, जहाँ अपने ऑफिस में या जहाँ भी वो अपने आप को फील करते हैं, तो उनको जो भी चीज़ चाहिए होगी वो वहीं चाहिए होगी। तो जो डिलीवरी सिस्टम है, किसी भी किस्म की मेडिसिन की, गुड्स की, वेजिटेबल की, ग्रोसरी की, हर किस्म की डिलीवरी, इसका भी आगे तीसरे नंबर पे जो बिज़नेस है ये बड़ा ग्रोथ करेगा। इसमें इन्वेस्टमेंट थोड़ी ज़्यादा है लेकिन अर्निंग इसमें 1000% है। तो इसमें सिर्फ जो लेबर है वो ज़्यादा है या ट्रांसपोर्टेशन है, बाकी इसमें अर्निंग बहुत ज़्यादा है। तो इस बिज़नेस को भी जो समझते हैं, अगर वो इस बिज़नेस डिलीवरी वाले में आते हैं तो इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। ये TCS, UPS, DHL आपके सामने है, फेडेक्स वगैरह, इन्होंने बड़े बड़े एम्पायर खड़े किए हुए हैं। इनके जो कार्गो प्लेन है वो भी अपने हैं। तो अगर आप थोड़े से सेटअप से एक मोहल्ले से शुरू करते हैं डिलीवरी, आस्ता आस्ता आप एक टाउन को, फिर पूरे सिटी को कवर कर लेंगे और आस्ता आस्ता आप पूरे पाकिस्तान को और फिर पूरी दुनिया को कवर कर लेंगे। तो कोई भी काम है, आपको पता है, शुरू करने से ही होता है। तो बस अपना उसके लिए अज़म चाहिए होता है और कोशिश चाहिए होती है। तो बाकी दुआ, आपको पता है, असर ऐसे है कि दुआ बड़े बड़े सैलाब रोक देती है। तो लाजमी काम शुरू करें, इसकी बड़ी डिमांड है। और इसके बाद जो चौथे नंबर पे जो है बिज़नेस, वो भी बड़ा ग्रोथ करेगा। उसकी वो है फूड सप्लीमेंट।
یعنی کہ آگے آگے جتنی بھی کوئی کھانے پینے کی چیزیں آ رہی ہیں ان میں وہ انگریڈینٹ نہیں ہوتے جو انسانی باڈی کو چاہیے ہوتے ہیں. تو اگر آپ فوڈ سپلیمنٹ نیچرل جسے آج کل آرگینک کہتے ہیں وہ فوڈ سپلیمنٹ کا کام کریں, کہیں سے بنا لیں یا خود ان کی مینوفیکچرنگ کریں, تو یہ بھی 100 روپیہ لاگت آئے گی, یعنی کہ 1 لاکھ یا 10 لاکھ لاگت آئے گی, تو اس کی ارننگ جو ہے وہ 50 لاکھ روپے ہے. اس میں بھی کافی ارننگ ہے, یعنی کہ وٹامن سی کے, وٹامن ای کے, وٹامن بی کمپلیکس. آپ کو پتہ ہے فوڈ سپلیمنٹ کو جو سمجھتا ہے نہیں سمجھتا تو تھوڑی سی اس پہ اسٹڈی کرے. GNC ایسی کمپنی ہے یعنی کہ وہ پوری دنیا میں اس کے برانچی ہے اور وہ اربوں روپیہ کما رہی ہے صرف یہی آرگینک کے نام پہ. تو لازمی اگر آپ کے پاس کوئی نالج ہے یا آپ کے پاس کوئی بندہ کوئی میڈیکل کی فیلڈ کا ہے تو اس سے آپ کنسلٹ کر کے فوڈ سپلیمنٹ کا بزنس لازمی شروع کریں. اس میں آپ سمجھ لیں کہ ایک پوری امپائر کھڑی کر سکتے ہیں اور لوگوں کا اس میں بھلا بھی ہے, صدقہ جاریہ بھی ہے, کیونکہ ہر ایک کو آگے ضرورت ہے. پاکستان میں خاص طور پہ وٹامن ڈی اور کیلشیم کی تو لازمی ضرورت ہے, کیونکہ وہاں دودھ کے نام پہ زہر سیل ہوتا ہے, چکن کے نام پہ زہر سیل ہوتا ہے, ان میں نہ ہڈیاں بچوں کی مضبوط ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے کافی کیسز سامنے آتے ہیں انفیکشن ہڈیوں کے, پولیو وغیرہ کے. تو لازمی آپ فوڈ سپلیمنٹ کا بزنس جس میں واقعی فوڈ ہو, واقعی جو چیز اس کے اوپر لکھی ہے وہ واقعی اس کے اندر ہو, تو اس سے آپ کو ثواب بھی ملے گا اور ارننگ تو ہے ہی ہے. تو جو کرونا کے باعث اس صورتحال کے بعد سے لاک ڈاؤن کے بعد جو سب سے 5ویں نمبر پہ بزنس آتا ہے جس کی ڈیمانڈ آگے ابھی تو آپ کو اس کی سمجھ نہیں لگ رہی, لیکن اس کی ڈیمانڈ ابھی بھی 60-70% ہے, لیکن آگے جا کے اس کی ڈیمانڈ 200% ہو جائے گی. وہ بزنس تھوڑا سا پڑھے لکھوں کے لیے ہے, وہ ہے سافٹ ویئر کا. یعنی کہ سافٹ ویئر آن لائن آپ سافٹ ویئر لیتے ہیں, سیل کرتے ہیں, کسی بھی قسم کا سافٹ ویئر ہو, اینٹی وائرس سافٹ ویئر ہو یا گیمنگ کا سافٹ ویئر ہو, میڈیکل کا, اکاؤنٹس کا. آپ کو پتہ ہے کہ اب کہیں کوئی بھی فیکٹری وغیرہ ہو, بڑی شاپ جو چلتی ہو یا بڑا ٹریڈنگ کا بزنس چلتا ہو, کنسٹرکشن کا بزنس چلتا ہو, تو وہاں پہ سافٹ ویئر کی لازمی ضرورت ہوتی ہے. ہر ایک کا اپنا ان کے اندر سافٹ ویئر ہوتا ہے. تو اس کے علاوہ آپ ویب سائٹ کو بھی اسے ایڈ کر سکتے ہیں, یعنی کہ آن لائن اچھی ویب سائٹ خریدنا, سیل کرنا, یا ای کامرس. یعنی کہ ای کامرس وہ ہوتے ہیں جن کے اوپر لوگ اپنی چیزیں سیل کرتے ہیں, امیزون, ای بے پہ یا دراز.com پہ. تو یہ ایسا بزنس ہے جس کی ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے. یہ 5 جو میں نے بزنس بتائے ہیں, اگر ان میں سے آپ کوئی بھی تھوڑی سی پلاننگ کے ساتھ شروع کر لیں تو انشاءاللہ اس میں کروڑوں اربوں روپیہ ہے, اور اس کے ساتھ آپ اور بھی ہزاروں بندوں کا روزگار لے کے آئیں گے. تو ان بزنس پہ تھوڑی سی اسٹڈی کریں, ہوم ورک کمپلیٹ کریں, اور اگر کوئی پریشانی یا کوئی ڈیٹیل چاہیے ہو اس میں تو مجھے ڈسکرپشن میں نیچے ان باکس میں لکھے, وہ میں آپ کو پوری اس کی ایک پوری پروفائل بنا کے بھیج دوں گا کہ اس طرح آپ اس کو سٹارٹ کریں. اور سٹارٹ کرنے کے بعد مجھے دعا میں یاد رکھیے گا, اور اپنے ساتھ اور لوگوں کو بھی اٹیچ کیجیے گا, اور لازمی وہ کام کیجیے گا جس سے اللہ کی مخلوق کا بھلا ہو, لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے, تاکہ اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے. پیسہ ادھر ہی رہ جانا ہے. یہ ڈیفینس بیریا میں بڑے لوگ ہیں جو ہمارے جیسے ہیں, بیوی بچوں کے لیے ہیں, لیکن لوگوں کے لیے, اللہ کی مخلوق کے لیے, اللہ کے راستے میں کوئی نہیں نکلتا. یہ زندگیاں فضول ہیں. کوئی اللہ کی مخلوق کے لیے زندگیاں وقف کرے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. اس